बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 2-3 लेक्चर पहले मैंने कहा था ज़मीर के इस्तखराज करने को, तो बहुत अच्छा लोगों को समझ आया। लेकिन एक साहब ने कमेंट किया कि जी 5वां जो खाना आता है इन चीज़ों से मंसूब रखते हैं। बिल्कुल उन चीज़ों से मंसूब रखते हैं, लेकिन मैंने जो बताया उसको समझने की कोशिश करें कि अगर दिन में 6 बजे से लेके 12 बजे तक का वक्त है तो पहले खाने से छठे खाने तक जहाँ सितारे ताकतवर होंगे वहाँ उसका ज़मीर होगा। बात फॉलो की आपने मेरी? जहाँ पे सितारे ताकतवर होंगे वो वहाँ उसका ज़मीर आप तलाश करेंगे। अगर 12 से लेके 6 बजे तक है तो यहाँ से लेके यहाँ तक। वैसे हमारे असातिज़ा इकराम कहते हैं कि इस सवाल का जवाब देने से गुरेज किया करें, क्योंकि इसके लिए बहुत महारत की ज़रूरत है और इतनी महारत समटाइम होती नहीं है जितना बंदा समझता है। जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया कि लोगों को शदीद वहम हो जाता है, उन्हें इल्म आता है, हालांकि बेचारों को सितारों के पूरे नाम नहीं आते हैं और वो बस यही उनकी बातें होती हैं कि फ़लाँ का हाकम जी, फ़लाँ लॉर्ड जी, फ़लाँ लॉर्ड जी, फ़लाँ पता नहीं कहाँ से इल्म सीखा है। जायचे को गौर कीजिए, जायचे में जो ताले हैं ये उसकी मैंने अर्ज़ किया शख्सियत है। जब मैं आपको डिफरेंस पढ़ाऊँगा कि डिफरेंस क्या है जायचा पैदाइश में और वक्ती जायचा में, एक बात याद रखें, यहाँ पे हर बंदे को डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ ही बताती, और डेट ऑफ बर्थ और टाइम ऑफ बर्थ से बनाया हुआ जायचा वो थोड़ा डिफरेंट होता है वक्ती जायचे से। जितनी आप वक्ती जायचे की प्रैक्टिस करेंगे आपको उतनी गिरफ्त आती जाएगी। याद रखिएगा मेरी बात। वक्ती जायचा वाहिद एक एस्ट्रोलॉजर होता है जिसके पास आपके हर सवाल का जवाब मौजूद होता है। बाशर्त ये है कि वो जायचे में तकसीम सही करे। अब मैं आपको अपनी लाइफ का एक वाक़या सुनाने लगा हूँ और ये मैंने एक जायचा बनाया था और ये जायचा मैंने कैसे बनाया और सवाल क्या है ये मैं आपको अभी बताता हूँ। मेरे से जो पूछने वाली जिसने सवाल पूछा था वो इस मुल्क की बहुत नामवर सिंगर हैं। तो 2010 या 11 में मेरी उनकी मुलाकात हुई, तो उस वक्त मैं क्लीन शेव होता था। तो जब मैं उनसे मिलने गया, उनके फादर मुझे लेके गए तो लाहौर में, तो उन्होंने मुझे देखा कि क्लीन शेव आदमी है और ये मुझे क्या बताएगा। तो उनको यकीन था एक दाढ़ी वाला बंदा होगा, सर पे टोपी होगी, रुमाल इधर रखा होगा, तस्बीह हाथ में वो साफ करेगा। उन्होंने देखा कि एक जीन पहनी हुई है, टी शर्ट पहनी हुई है, बंदा आ गया। सवाल ये, तो उसने मुझे पूछा कि ये बताएं डॉक्टर साहब मैंने आपसे क्या पूछना है। तो अब मैं आपको उसका जो एग्जैक्ट जायचा है वो मैं आपके साथ वो आपको इस वक्त के जायचे के हवाले से समझाता हूँ। अब जब मैं वो सिंगर जो है माशाल्लाह नामवर सिंगर है, पाकिस्तान में बहुत बड़ा नाम है, तो जब मैं उनके यहाँ पहुँचा तो मुझे अच्छी तरह याद है कि 1 बजा हुआ था दिन का। तो उन्होंने मुझे पूछा कि मैंने आपसे क्या पूछना है। तो मैंने जायचे को तकसीम किया। अब मैं ये आज का जायचा बता रहा हूँ, उस वक्त के तो मुझे सितारे भूल गए हैं, लेकिन इसके आपको बता रहा हूँ कि जवाब कैसे ढूंढते हैं। अब जब मैंने देखा तो जायचे के छठे खाने से लेकर 12वें खाने के दरमियान में सिर्फ मरीख जो है ये एक सितारा मौजूद है जो अपने हबूत के खाने में है। अब उसका सवाल मुंतही हुआ 7वें खाने में। 7वां खाना अज़दवाजी खाना होता है। तो मैंने एक कागज़ पेन लिया, मैंने उस पर लिखा कि ये खातून अपने खामन के बारे में सवाल करेगी। फिर मैंने कहा हो सकता है मेरी कैलकुलेशन गलत हो, तो मैंने खामन का लफ्ज़ काट दिया और मैंने लिखा कि ये खातून एक मर्द के बारे में पूछ रही है जो इस 4 दीवारी में मौजूद है। हाल के खाने में मरीख मौजूद है, हाल के खाने में मरीख मौजूद है। तो बंदा कहाँ है? उसी घर में मौजूद है। मैंने कहा, तो जब मैंने वो कागज़ पे लिख के रख दिया, मैंने कहा ये मैंने जवाब लिखा है और ये मेरा पेन पड़ा है, आप बताएं क्या पूछ रहे हैं। वो कहा डॉक्टर साहब आप बताएं। मैं कहा अभी मैंने तो लिख के रख दिया, मैं तो अपनी बात ही नहीं तब्दील कर सकता, आप कुछ का कुछ कहते हैं, कौन जिम्मेदार है। तो कहा डॉक्टर साहब ये बताएं कि मेरे मियाँ के साथ मेरे तल्लुक़ात कैसी। मैंने फिर कागज़ को हाथ लगाए बगैर उस खातून से कहा क्या वो इस 4 दीवारी में मौजूद है? उनका ये मौजूद है।
اگلی بات میں نے کہا یہ آپ کے بیڈ روم الگ ہو چکے ہیں؟ انہوں نے یہ الگ ہو چکے ہیں۔ میں کہا یہ ڈائیورس ہونے کی سمت میں باتیں ہیں۔ پھر وہ ڈائیورس ہوئی۔ بات کو ذرا تھوڑا سا فالو کریں، ذائچے کو پڑھیں، اس کے منصوبات کو پڑھیں۔ مریخ ڈائیورس ہوں، جیسے میں نے آپ کو پچھلا ایک چند لیکچر پہلے بتایا تھا کہ وہ سوال پوچھا گیا تو میں نے کہا ڈائیورس ہو گئی، ان میں یہ ہوگی، تو یہاں پہ یہ ڈائیورس ہوئی، اس کے بعد اس کے ڈائیورس ہوئی۔ تو ذائچے میں جب آپ کو کوئی بندہ سوال کرے گا، آپ نے اس کے منصوبات کو دیکھنے ہیں، منصوبات کیا ہیں۔ اب یہ اس خاتون کا یہاں پہ مجھے یاد ہے جو اس کا ستارہ تھا وہ بڑا تکڑا تھا، اور اگر آپ 2010 میں جدی کو دیکھیں، جدی کا حکم سارا بادشاہ کے مقام پہ تھا، تو ذائچہ ٹھیک کہہ رہا تھا، خاتون بڑی کامیاب اور بڑی شہرت والی ہے۔ اب جو منتہی ستارہ ہے، جو تالے کا ستارہ منتہی ہوگا، وہ ہر حال میں اس بندے کے بارے میں آئیڈینٹیفیکیشن بتائے گا۔ آپ کی گرفت کتنی ہے یہ آپ کے اوپر ہے۔ دیکھیے کرنٹلی جو جدی کا حکم ہے وہ زحل، شمس، نیپچون اور راس، یہ زحل بیٹھا ہوا ہے ان ستاروں کے ساتھ برج حوت میں۔ اب برج حوت جو ہے یہ مشتری کا گھر ہے، اور زحل یہاں پہ کمزور ہے، تو ہم نے اس ستارے کو یہاں پہ کمزور لینا ہے کہ یہ ستارہ کمزور ہے۔ ہر ذائچے کو اس کی شدت کے حوالے سے پڑھیں کہ اس کی شدت کیا ہے، اور ہمیشہ ایک بات یاد رکھیں، ہمارے استاد محترم نے ہمیں فرمایا تھا کہ صبح 5 یا 6 بجے اٹھ کے اپنے سارے ستارے دیکھیں، آج آپ کے ستارے کتنے ہیں، ستارے کہاں ہیں، کس کس درجے پہ ہیں، اگر کوئی کسی ستارے نے آج برج چینج کرنا ہے تو کتنے بج کے کتنے منٹ پہ کرنا ہے۔ تو یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے موسیقی جاننے والے لوگ ریاض کرتے ہیں صبح اٹھ کے، تو یہ اسٹوڈنٹس کا ریاض ہے کہ یہ صبح اٹھیں، ستارے دیکھیں کہ آج 17 مارچ ہے 2025 ہے، ستارے کدھر کدھر ہیں۔ تو جیسے جیسے آپ اس علم کو مطلب اس علم کے اوپر کام کریں گے، اس علم کے اوپر پڑھیں گے، تھوڑا سا وقت لگے گا، لیکن جس شدت کے ساتھ لوگ پڑھ رہے ہیں تو مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے۔ مجھے ایک ملنے کے لیے ایک بزرگ آئے، بیمار تھے، میرے ہم عمر تھے، بلکہ میرے سے چھوٹے تھے، بہت ضعیف آدمی، کمزور تھے، تو ذائچہ بنا کے لائے۔ تو میں نے کہا ذائچہ دیکھا، میں کہا آپ نے کیسے بنایا؟ کہتے جی مجھے 2016 سے شوق تھا، اب جب سے آپ نے پڑھانا شروع کیا مجھے سمجھ آ گیا۔ جی تو یاد رکھیے جن لوگوں کو شوق ہے، جو پڑھ رہے ہیں، کنٹینیو پڑھتے رہیں، جہاں کوئی بات سمجھ نہ آئے تو وہ اپنا سوال بتائیں، میں انشاءاللہ ان کو جواب دوں گا۔ ذائچے کو بنائیں، کوئی بات نہیں، آج نہیں آپ پہنچے، کل پہنچیں، کل نہیں پہنچے، پرسوں پہنچیں۔ تو میں نے ایک دفعہ اپنے استاد محترم کے ساتھ ایسے ہی جولی انداز سے میں نے کہا استاد جی آپ فلاں فلاں کتابیں ہیں جو آپ نے سنبھال کے رکھی ہوئی ہیں، دیتے نہیں ہیں، تو میں کسی دن کتابیں چوری کر دوں گا۔ تو میرے استاد محترم ہنس پڑے، انہوں نے کہا تاریخی الفاظ کے، انہوں نے کہا بیٹا کتابیں تو تم میری چوری کر لے گا، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن مجھے یہ بتا میرے سینے کا علم کہاں سے لائے گا؟ تو ہر استاد کے پاس ایک سینے کا علم ہوتا ہے، اس کو حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ یہاں میں جو ابھی جنرلی ذائچہ پڑھا رہا ہوں، اور میں چاہتا ہوں میرے اسٹوڈنٹ مجھ سے بہت آگے جائیں، تو یاد رکھیے گا ذائچے میں ستارہ کے منصوبات میں اگر اس ذائچے کو ہم پڑھیں تو یہاں پہ عطارد اور زہرہ ریورس ہیں، اور حال کے خانے میں زہرہ کا تعلق برج میزان سے ہے، اور یہ اپنے 7ویں خانے میں وبال کے خانے میں سے شمسی گایا ہوا ہے، ریورس ہے، کمزور ہو چکا ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ تو اس بندے کی جو صورتحال ہے، اگر تالے خانے 4تھے خانے میں اس کا ستارہ زحل عطارد کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، تو اب یہ جو سوال کرے گا آپ نے اس کے حوالے سے جواب دیتے ہوئے یہ بات یاد رکھنی ہے کہ اس کی رسپیکٹ کا ستارہ اس کے ذائچے کے 4تھے خانے میں مشکلات کا شکار۔ جتنے منصوبات یاد رکھیں گے، جتنی باتیں یاد رکھیں گے، ذائچے پہ غور کریں گے، انشاءاللہ اتنا زیادہ ذائچہ آپ کو آتا جائے گا۔ کوشش جائے رکھیں، محنت کریں، میرے سے بھی آگے جائیں انشاءاللہ۔